अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सूरह अल-बक़रा पारा नंबर 2 की आयत नंबर 235 और 236 का तर्जुमा। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वला जुनाहा अलैकुम फ़ीमा अरज़्तुम बिही मिन ख़ुतबतिन निसा। वला और नहीं, जुनाहा कुछ गुनाह, अलैकुम तुम पर, फ़ीमा उसमें, और रज़ तुम जो तुम इशारा करो, भी उस बारे में, मिन से, ख़तबतिन निसा पैगाम निकाह का औरतों से, औ या अकनन तुम छुपाओ, फ़ी अनफुसिकुम अपने दिलों में, अलिमल्लाह अल्लाह जानता है, अन्नकुम के तुम, सतज़कुरूना अन करीब ज़रूर ज़िक्र करोगे, रूना हुन्ना उनसे, वलाकिन और लेकिन, ला ना तुआइदू हुन्ना ना उनसे कोई वादे करो, अहद पैमा करो, सिरन पशीदा छुपे हुए, इल्ला मगर अन के तक़ूलू कहो, कौला मारूफ़ा मारूफ़ तरीके से बात, वला और ना ताज़िमू और ना, वला और ना ताज़िमू और ना तुम गिरा पुख्ता करो, ताज़िमू या ना तुम इरादा करो, या उकदा गिरा का, निकाह की गिरा का पुख्ता करने का, आज़िम का पुख्ता भी आता है, हत्ता यहाँ तक कि यबलुगा वो पहुँच जाए, यबलुगल किताबू पहुँच जाए, किताबू लिखा हुआ, आजाला अपनी मुद्दत तक, वालमू और जान लो, अन्नल्लाह कि अल्लाह तबारक यालमू जानता है, मा जो फ़ी अनफुसिकुम तुम्हारे नफ्सों में है, फ़हज़रू तो उससे डरो, बस उससे डरो, वालमू और जान लो, अन्नल्लाह गफ़ूरुन हलीम बेशक अल्लाह गफ़ूरुन बेहद बख्शने वाला, हलीम बहुत तहम्मुल वाला है, बुर्दबार है, नहायत बुर्दबार। ला जुनाहा अलैकुम नहीं तुम पर कोई गुनाह, इन अगर तलाक़तुमुन्निसा अगर तुम औरतों को तलाक दे दो, माँ नहीं लम माँ जो कि लम नहीं तमस्सुहुन्ना उनको जिनको तूने हाथ हुन्ना का मतलब छुआ नहीं, हाथ नहीं लगाया, औ या तफ़रीज़ू या फिर नहीं मुकर्रर किया, लाहुन्ना उनके लिए, फ़रीज़ा हक महर, वामत्तियो हुन्ना तो उनको सामान दो, अलमुसिई ताकत वाले पर, वुस्सत वाले पर, कादरहू उसकी ताकत के मुताबिक, उसकी कुदरत के मुताबिक, वालल मुक़तिरी और तंगी वाले पर, कादरहू उसकी ताकत के मुताबिक या उसकी हैसियत के मुताबिक, मताम बिल मारूफ़ और क्या है, सामान देना है, मतान सामान देना, बिल मारूफ़ मारूफ़ तरीके से, हक़्क़न अलल मुहसिनीन हक है यही बात मुहसनीन पर, नेकी करने वालों पर। बा मुहावरा तर्जुमा, और तुम पर इस बात में कुछ गुनाह नहीं जिसके साथ तुम उन औरतों के पैगाम निकाह का इशारा करो या अपने दिलों में छुपाए रखो, अल्लाह जानता है कि तुम उन्हें ज़रूर याद करोगे, और लेकिन उनसे पोशीदा अहदो पैमा मत करो, मगर ये कोई मारूफ़ बात तरीके से कर दो, या निकाह की गिरा पुख्ता ना करो, यहाँ तक कि लिखा हुआ हुक्म अपनी मुद्दत को पहुँच जाए, और जान लो कि बेशक अल्लाह जानता है जो तुम्हारे दिलों में है, बस उससे डरो, और जान लो कि बेशक अल्लाह बेहद बख्शने वाला, नहायत बुर्दबार है। तुम पर कोई गुनाह नहीं अगर तुम औरतों को तलाक दे दो जब तक तुमने उन्हें हाथ ना लगाया हो, या उनके लिए कोई महर मुकर्रर ना किया हो, और उन्हें सामान दो, वुसअत वाले पर उसकी ताकत के मुताबिक, और तंगी वाले पर उसकी ताकत के मुताबिक है। सामान मारूफ तरीके के मुताबिक देना है, नेकी करने वालों पर यह हक है। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सूरह अल-बक़रा पारा नंबर 2 की आयत नंबर 235 और 36 की तफसीर। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि ज़िदनी इल्मा। वला जुनाहा अलैकुम फ़ीमा अर्रज़्तुम भी। हम पढ़ रहे थे तलाक़ के मसाइल,
یہاں پہ بتایا جا رہا ہے کہ عدت کے دوران میں عورت کو صاف الفاظ کے ساتھ پیغام نکاح دینا جائز نہیں ہے، البتہ مناسب طریقے سے یعنی اشارے سے کوئی بات کہہ دینے میں کوئی حرج نہیں ہے۔ ابن عباس رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ اس سے مراد یہ ہے کہ کوئی شخص یہ کہے کہ میرا شادی کرنے کا پروگرام ہے اور میں چاہتا ہوں کہ مجھے بھی اللہ تعالیٰ کوئی نیک بیوی عطا فرمائے۔ یہ بخاری شریف کی حدیث ہے۔ لیکن یہ حکم اس عورت کا ہے جس کا شوہر فوت ہو گیا ہو یا اسے 3 طلاقیں پوری تینوں ہی ہو چکی ہوں، جیسا کہ فاطمہ بنت قیس رضی اللہ عنہ کو 3 طلاقیں ہو گئیں تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا جب تمہاری عدت گزر جائے تو مجھے اطلاع دینا۔ جب انہوں نے عدت گزرنے کی اطلاع دی تو آپ علیہ السلام نے فرمایا اسامہ بن زید سے نکاح کر لو۔ مگر وہ عورت جسے رجعی طلاق دی گئی ہو تو اس کے دوران عدت میں کسی بھی شخص کا نکاح کے لیے اشارہ کرنا بھی جائز نہیں ہے، کیونکہ ابھی تک تو اس پر اس کے شوہر کا حق ہے۔ پھر آگے ولا تعظیم عقدۃ النکاح، اس میں کیا یعنی جب تک عدت پوری نہ ہو جائے نکاح کی گرہ مت باندھو۔ تو اس میں سارے علماء کا اتفاق ہے، اجماع ہے کہ عدت کے اندر نکاح صحیح نہیں ہے، جائز نہیں ہے۔ وَاعْلَمُوا، یہ نا اس میں وَاعْلَمُوا أَنَّ اللَّهَ يَعْلَمُ مَا فِي أَنفُسِكُمْ، اس میں بتایا جا رہا ہے اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ نکاح کے سلسلے میں جو شرعی احکام کے خلاف انسان ہیلے بہانے اپنی مرضی سے کرنے کی کوشش کرتا ہے تو اللہ نے فرمایا کہ یہ اچھی چیز نہیں ہے، اس سے بچ جاؤ۔ اللہ کو پتہ ہے جو تمہارے دلوں کے راز ہیں نا، اللہ جانتا ہے۔ آیت نمبر 236 لا جناح علیکم ان طلقتم النساء، یعنی جن عورتوں کا عقد نکاح کے وقت کوئی مہر مقرر نہیں ہوا ہو، اگر شوہر اسے ہاتھ لگانے یعنی جماع کرنے سے یا خلوت کرنے سے پہلے طلاق دے دے تو شوہر پر مہر وغیرہ کی صورت میں کسی قسم کا مالی تاوان نہیں ہوگا۔ لا جناح کا مطلب یہ ہے، ہاں یہ ضرور ہے کہ شوہر اپنی مالی حالت کے مطابق اسے کچھ دے کر رخصت کر دے، اور اس تعاون کو کیا کہتے ہیں؟ طلاق معطا، یعنی اور ویسے بھی جو عورت جس کو ہاتھ لگانے سے پہلے طلاق دے دی جائے اس صورت میں عورت پر عدت بھی نہیں ہے، بلکہ وہ شوہر سے رخصت ہو کر فوراً نکاح کر سکتی ہے آگے۔ تو اگر انسان کے پاس مطلب طلاق پہلے دے دیے یا پھر ابھی حق مہر مقرر نہیں ہوا تو اس صورت میں کیا کریں گے؟ پھر بھی کچھ نہ کچھ دیں گے، پھر بھی شوہر کچھ نہ کچھ اس کو دے اپنی حیثیت کے حساب سے۔ وما علیہ الا البلاغ المبین۔